हिजाब को लेकर हिजाब, बुर्खा या वो कपड़ा जो औरत अपना चेहरा और अपना जिस्म ढांकती है। हिजाब, बुर्खा औरत के लिए इस्लाम में, इस्लामी शरीयत में ज़रूरी करार दिया गया है। ये इसलिए ज़रूरी करार दिया गया है कि औरत शर्म व हया की देवी होती है और उसके मिजाज में ये चीज़ वदियत कर दी जाती है कि शर्म और हया वाली औरत अपने आप को, यहाँ तक कि अपने चेहरे को, अपने जिस्म तो क्या, अपने चेहरे को भी नुमाया तौर पे ज़ाहिर नहीं करना चाहती। आज का ज़माना कंप्यूटर का ज़माना है, मोबाइल का ज़माना है और बहुत जो तरक्की करता हुआ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स का ज़माना है। इस ज़माने में ऐसी चीज़ों की कदर कीमत बहुत कम हो गई है और कुछ लोग अपने मकासद के लिए, अपने मफाद के लिए, जो उनके अपने मकासद हैं या उनके अपने गर्ज हैं, मफादात हासिला के लिए क्या कुछ कर रहे हैं वो सब हमारे सामने है। मैं इस सिलसिले में सिर्फ इतना कहूँगा कि ये हिजाब को लेकर जो चीज़ शुरू हुई है, जहाँ से शुरू हुई है वहीं पर आकर ख़त्म होंगी। इसका मतलब यह है कि हिजाब, औरत का हिजाब से बहुत गहरा ताल्लुक़ है और ये ताल्लुक़ ना टूटता है ना टूट सकता है। और इसको जो तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उन लोगों से सिर्फ ये कॉमन सेंस वाली बात करना चाहता हूँ या जनरली पूछना चाहता हूँ। यहाँ पर बड़े बड़े मरकज़ कायम हुए हैं, जैसे बेंगलुरु है, दिल्ली है, कलकत्ता है, बॉम्बे है। यहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज में लड़कियाँ काम कर रहे हैं, मुस्लिम लड़कियाँ नहीं, लड़कियाँ काम कर रहे हैं, गैर मुस्लिम है और बहुत से कम्युनिटीज से ताल्लुक़ रखते हैं। वो हिजाब पहन रही हैं। क्या उनके लिए ज़रूरी है हिजाब पहनना? अगर पहनना नहीं है तो क्यों पहन रहे हैं? जबकि उनके घर में पहनना नहीं है, उनकी माँ नहीं पहन रहे हैं, तो ये लड़कियां क्यों पहन रहे हैं? वो लोग जो हिजाब की मुखालिफत करते हैं, इस कॉमन सेंस वाले सवाल का भी जायज़ा लिया जाए। क्यों मल्टीनेशनल कंपनी की लड़कियों को या मल्टीनेशनल कंपनी वालों को, जो मालिकीन है मल्टीनेशनल कंपनी के, उन पर जोर क्यों नहीं दिया जाता? ये लड़कियाँ हिजाब पहन रहे हैं तो इनको हिजाब के साथ कबूल मत करो। हमारे हिंदुस्तान में मारवाड़ी औरतें, राजस्थानी औरतें इतना अपना चेहरा ढांक लेती हैं कि कुछ उनका चेहरा नज़र नहीं आता। क्या ये हिजाब की शक्ल नहीं है? ये पर्दादारी नहीं है? ये औरत अपने आप को मखसूस अंदाज में एक खिले में महफूज करती है। क्या औरत अपने आप को एक खिले में महफूज करना जुर्म है? एक बात को एक नए तरीके से उछाल कर यूरोप वाले भी देख लिए, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन और बहुत से यूरोपीय ममालिक और अमेरिका में, जहाँ पर हिजाब के लिए, यूरोप में जहाँ हिजाब के लिए ज़रख़ेज़ ज़मीन है मुखालिफत करने के लिए। क्योंकि अगर मैं कहूँ या बेजाना होगा, इफ़ इट इज़ नॉट एन एक्सैग्रेशन, इस्लामी फोबिया है, वो लोगों को डर खौफ है, इसलिए इस्लाम की हर चीज़ से एक किस्म की तो नफ़रत करते हैं या उससे हिकारत करते हैं। यही इंसानियत की बुनियाद है, यही अखलाक है। जैसा मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ कि ये इस्लामी फोबिया, आज जो यूरोप और अमेरिका वाले डर रहे हैं, यही लोग कल इस्लाम को कबूल करने वाले हैं। या नहीं तो इनकी औरतें मजबूर करेंगे इस्लाम कबूल करो, क्योंकि हमको हक़ और हमको ईमानदारी से जीने का सलीक़ा चाहिए। एक बात ख़ास तौर पे यूरोप वालों के बाद, अमेरिका वालों के बाद, शुमाली हिंद, उत्तर भारत के बाद, जनूबी हिंद, दक्षिण भारत में जो रियासत कर्नाटक है, और रियासत कर्नाटक से ख़ास तौर पे मांड्या की लड़की जो मुस्कान है, उसको मैं सलाम करता हूँ, उसके माँ बाप को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ऐसी बाहिम्मत, हौसला मंद और बहुत ही डिटरमाइंड तरीके से कॉन्फिडेंस वाली लड़की आप पैदा किए हैं, इसके लिए आप बहुत बहुत मुबारकबाद के मुस्तहक़ हैं। आज ये बच्ची अकेली तन्हा जिस किस्म का मुजाहरा करी है, क्या यूरोप वाले ये देख सकते हैं या अमेरिका वाले देख रहे हैं या उत्तर भारत वाले देख रहे हैं? इतने लोगों की मौजूदगी में एक अकेली, आप इस बात से अंदाज़ा कीजिए कि आप हिजाब की मुखालिफत करेंगे तो हिजाब की मुखालिफत में
نہیں بلکہ حجاب کی تائید میں ان فیور آف حجاب کیا کیا ہو سکتا ہے یا کیا کیا ہوگا. اس سے پہلے کہ میں اور کچھ بیان کروں، میں ایک یہودی عالم جو مذہبی حیثیت رکھتے ہیں ان کی تعظیم اور احترام کرتے ہوئے، کیونکہ مذہبی شخصیت ہے، ان کی تعظیم اور احترام کرتے ہوئے یہ بات میڈیا کے ذریعے اور خاص طور پہ ساری دنیا کو، یورپ، امریکہ، اتر بھارت اور دکشن بھارت کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں. جب فرانس میں معاملہ حجاب کا بڑھ گیا اور کچھ لوگ جو مخالفت کرنا چاہتے تھے اپنے ڈنکے کی چوٹ پر باہمت طریقے سے کر رہے تھے، کیونکہ اسلام کے خلاف کا معاملہ ہے، اسلام کے خلاف میں ڈنکے کی چوٹ پر کر رہے تھے، تو ان کے ہی مذہبی عالم جسے عبرانی زبان میں ان کو ربی کہا جاتا ہے، جو مذہبی حیثیت رکھتے ہیں، فرانس کے سب سے بڑے ربی، انہوں نے لوگوں کو بلا کر یہ حکم دیا اس قدر حجاب کی مخالفت مت کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے یہودی لڑکیاں بھی حجاب پہننے لگیں. یہ بات اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لیجئے، یہ میں نہیں بول رہا ہوں، ایک یہودیوں کی بڑی مذہبی شخصیت کہہ رہی ہے. اس سے ان کا اندازہ کیجئے، ان کی گہرائی کا، ان کی دور اندیشی کا اور ان کے حکمت کا. وہ کس حکمت کے ساتھ بولے ہیں؟ کیا ان کو ایسا بولنا ضروری تھا؟ اگر بولے ہیں تو اس میں کیا بات چھپی ہوئی ہے؟ جو بات ظاہر ہو چکی ہے اس کو غور سے دیکھیے، سنیے، جانچیے، پرکھیے اور مخالفت کیجیے. اور سب سے بڑھ کر بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر جس قسم کا ہندوستان کا آئین تیار کیے ہیں، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا تیار کیے ہیں، بنائے ہیں، ہندوستان کے آئین میں جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، ان فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ ساتھ ہر مذہب کے آدمی کو اپنے اپنے مذہب پر زندگی گزارنے کی پوری اجازت دی گئی ہے. کبھی کھانے کے معاملے میں، کبھی غذا کے معاملے میں، کبھی حجاب کے معاملے میں. اور ایک بات بطور خاص میں بولنا چاہ رہا ہوں، جنرلی آپ حجاب کی جو مخالفت کر رہے ہیں اس ریلی کو کیوں نہیں یاد کرتے، اس وقت کو کیوں نہیں یاد کرتے جب پیرس کی سڑکوں پر 35 سے لے کر 40 سال کی عورتیں برہنہ ننگا مارچ نکالے تھے اپنے حق کے لیے، اپنے وجود کے لیے، اپنی زندگی کے لیے، اپنی شرم و حیا کے لیے. کیا یا پیرس والے، یورپ والے وہ عورتوں کے ننگا ریلی، ننگے مارچ کو نہیں دیکھے ہیں، نہیں محسوس کیے ہیں؟ آپ اپنے اندر بھی محسوس کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنی عورتیں کیا چاہتی ہیں. جو عورتیں چاہتی ہیں، جو عورتوں کا مزاج ہے، عورتوں کے مزاج کا لحاظ کیجئے. خواہ مخواہ کے بات کو پتنگڑ بنانا، بات کو اچھال دینا اور یہ سمجھنا یہ آج سیاست ہے، کل سیاست ختم ہو جائے گی. حجاب باقی رہنے والا ہے، اور حجاب کو باقی رکھنے والے کوئی اور نہیں ہے بلکہ صرف عورتیں ہیں. عورت شرم و حیا کی دیوی ہے، حجاب کو برقرار رکھے گی. رہی بات ہندوستان میں اور خاص طور پہ کرناٹک میں، جنوبی ہندوستان میں معاملہ ہائی کورٹ کو گیا تھا، جہاں پر کرشنا ڈکشت صاحب سنگل بینچ پر بات ہوئی تھی. انہوں نے محسوس کیا کہ اس میں کانسٹیٹیوشنل اور لیگلٹی کا میٹر ہے، فل بینچ کو یا ڈویژن بینچ کو ریفر کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ کرناٹکا ہائی کورٹ کے لیے اور کرناٹکا کے چیف جسٹس کے لیے ایک سنہرا موقع ہے. ایسے موقع کو غنیمت جان کر اصولوں کی بنیاد پر قانون کے دائرے میں ود ان دی فریم ورک آف کانسٹیٹیوشن آف انڈیا اگر ججمنٹ دیا جاتا ہے تو نہ صرف حجاب کا معاملہ بلکہ ہائی کورٹ آف کرناٹکا کا بھی ایک مقام ہمیشہ کے لیے یادگار کے طور پہ ثبوت رہ جائے گا. اور میں چاہتا ہوں کہ فل بینچ ہو یا ڈویژن بینچ ہو، جو بھی کرے گی وہ پورے کا پورا لیگل میٹرز اور کانسٹیٹیوشن کے دائرے حدود میں رہ کر ودن دی فریم ورک آف کانسٹیٹیوشن اس معاملے کو صحیح طریقے سے ڈیسائیڈ کریں گے، اور عوام میں بڑھتی ہوئی بے چینی کو اور ایک جو سینٹیمنٹل اور برننگ ایشو ہے اس کو ہمیشہ کے لیے ساری دنیا میں ختم ہونے کا ایک اعلان کریں گے.